अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरियम जफर और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, यूक्रेनी सदर ने अपने रवैये और तल्ख कलामी पर अमरीकी सदर से माफ़ी मांग ली, क्या कमेंट करेंगे? सदियों की दानिश पे मुश्तमिल एक मुहावरा है और एक ज़बान नहीं, अंग्रेज़ी में भी है, अरबी में भी है, उर्दू में भी है, बाकी का मुझे कुछ शुद्ध बुद्ध नहीं है। और मुहावरा ये है कि कमज़ोर का जो गुस्सा होता है वो नदामत, शर्मिंदगी और माफ़ी पर ही ख़त्म होता है। सो इट्स नॉट अनएक्सपेक्टेड। उस बेचारे ने माफ़ी मांगनी थी और वो कर भी क्या सकता था। अच्छा, चाहिए हम हों या वो हों या हम जैसे और हों, वो अपनी औकात के मुताबिक बिहेव करें। अच्छा, औकात के मुताबिक बिहेव करने का अगर आपको बिहेव न करने का खप्त है तो फिर सुनो किसी न किसी की। इकबाल ने कहा था, पहले अपने पैकरे खाकी में जान पैदा करो, नौबती ना है। इसकी जगह ये जो यूक्रेन का था, उसकी जगह अगर चाइनीज प्रेसिडेंट होता, ट्रंप कर सकता था ये काम। जैसा मुंह वैसी चपेड़। तो हमें भी बाइज्जत होने का शौक बड़ा है, लेकिन हमने ना इकबाल का बिल्कुल एक मिसरे पे अमल नहीं किया और ना बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। उस बंदे ने क्या कहा था, क्या मांगा था तुमसे? तुम्हारी अपनी बेहतरी के लिए मांगा था जो कुछ मांगा था। एंड व्हाट वाज दैट? जस्ट 3 words: यूनिटी, फेथ, डिसिप्लिन। अच्छा, ये एक सेकुलर मुल्क होगा, फलाना होगा, ये वैसा, इनको मारो गोली। ये कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के इस कॉल पे तो कोई तनाज़ा नहीं है ना। यूनिटी, इत्तेहाद, घर बर्बाद हो जाते हैं। ये तो मुल्क है करोड़ों का। फेथ, फेथ नाम की चीज कोई है ही नहीं। आगे डिसिप्लिन, सड़कों से लेके अपनी गलियां मोहल्ले देखो, अपने किरदार देखो। मुझे नहीं पता कि उसने माफी मांगी, मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है। यूक्रेनियन जो भी था वो, असल प्रॉब्लम ये है कि मुझे अपने और उनके दरमियान सिमिलैरिटीज बहुत दिखाई देती हैं। और अगर ये सिलसिला, अगर ये ज़वाल का सिलसिला ये बंद ना हुआ तो खुदा जाने कहाँ जाके रुकेगा। बिल्कुल ठीक है साहब। नेक्स्ट खबर पे चलते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अल-कादर ट्रस्ट केस के 90 मिलियन पाउंड तालीम पर खर्च करने का फैसला किया है। बड़ी तोप चलाई है भाई। इमरान ने भी ये खुशी की था। सी अल-कादर ट्रस्ट था, वहाँ स्टूडेंट से वो बना रहे थे, उसको वक्त मिलता वो बना लेता। ये भी जो अगर स्कूल बना रहे हैं, दानिश, ये नाम अजीब अजीब से ड्रामे किस्म के निकालते हैं। याद रखना, तालीमी इदारे, दानिश नहीं। हसन साहब, दानिश यूनिवर्सिटी बना रही है, स्कूल नहीं। ओ भाई, जो मर्जी कर लो ना, यूनिवर्सिटी हो, स्कूल हो, कॉलेज हो, कुछ हो, तालीमी इदारे तालीम देते हैं। दानिश कहीं और की कहानी है। जाओ जाकर कभी आइंस्टाइन की जिंदगी पढ़ो, कई जगह रिजेक्ट हुआ, कुछ भी नहीं, स्टूडेंट्स भी दरमियाना, ये वो वगैरह कुछ भी नहीं था। कौन सी यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए थे जिनके गिर्द तुम्हारी सारी तारीख घूमती है? कुछ भी नहीं। दानिश यूनिवर्सिटी का ऐलान फरमाया, अजीब व गरीब दानिश के दरिया पहले बह गए हैं ना बहुत सारे, तो ये कर लिया। ये सारे बेसिकली बुनियादी तौर पे ये होते हैं ड्रम एंड रूमें होते हैं, बस, ठीक है। करोड़ों बच्चा स्कूलों से बाहर धक्के खा रहा है। जो स्कूलों में जा रहे हैं उनको भी कख नहीं मिल रहा। उनके अगर आप निसाब उठा के देखो, वो सेहत के साथ हम आहंग है ही नहीं। तो तुम्हारा मुकाबला जिस दुनिया के साथ है, जिनके साथ मुकाबला है, किन मैदानों में है, उन मैदानों में जाने की तैयारी करो। खुद नहीं जा सके तो अपने बच्चों को। लेकिन नहीं, ये सारा बस जो लेवल है इनका, उसी लेवल की बात है, बस, ठीक है, आगे चलो।
बिल्कुल ठीक। नेक्स्ट खबर, सेनेटर फैसल वावडा की जानिब से मौजूदा दौरे हुकूमत में पोर्ट कासिम अथॉरिटी की कीमती ज़मीन को औने पौने दिए जाने के इंकशाफ के बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने PTA की कीमती ज़मीन के स्कैंडल की तहकीकात के लिए 3 रुकनी इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी है। क्या इस इंक्वायरी कमेटी के नतीजे में मुल्ज़िमान कटहरे में लाया जा सकेगा? देखो बात सुनो, इस मुल्क में और कोई नहीं पैदा होना तो बापडा ही 5-7 हो जाए जो इनके कपड़े उतारे सरेआम। अच्छा, ये बहुत अजीबो गरीब बात है। यानी मेरा नहीं ख्याल कि पिछले कई सालों से मैंने कोई इस तरह का सुना हो कि किसी एक इंडिविजुअल ने अरबों खरबों की वारदात चौक में इनको नीलाम कर दिया। अच्छा, अब ये रह गया जिम्मेदारान को कटहरे में। बात सुनो, ये जिम्मेदारान जो होते हैं ये ऐसे लोगों को प्रोटेक्ट करने के 101 तरीके होते हैं। ये अवाम की तरह लावारिस नहीं होते। इनके गांठों के, इनकी गर्दनों के साइज के फंदे बनते ही नहीं इस मुल्क में। आम आदमी तो इस तरह का रिस्क लेकर उसका एक्सेस ही नहीं होता। पहली बात, वो पागल है। ज्यादा से ज्यादा मैं अगर बहुत एहतियात के साथ तबसरा करूं तो मैं ये कहूंगा कि मरियम 50-50 चांस है, बल्कि 60-40 कर लो। गोंगनो तो मिट्टी चाड़ी जाएगी। कोई बंदा मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंचेगा। लिख के रख लो, मेरा अंदाजा यही है जी। जो इस मुल्क की तारीख है, जो हमारा कल्चर है, जिस तरह की हमारी सियासत है, जिस तरह के हमारे सियासतदान हैं, उनके होते हुए कुछ ज्यादा अकल इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है। अरबों खरबों का मामला है। वो एक डायनासोर्स हैं और डायनासोर्स तारीख के हाथों मरे। ये भी तारीख के हाथों मरे तो जान छूटेगी, अदरवाइज नहीं जी। अच्छा साहब, एक और खबर सुने। अखबारी रिपोर्ट के मुताबिक मैरीटाइम वजारत में जमीन के घपले के बाद 2 चलते जहाज फरोख्त करने का स्कैंडल सामने आया है। जराये का बताना है कि पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन की जानिब से 2 ऑपरेशनल जहाज फरोख्त कर दिए गए हैं। यहाँ 2 चलते जहाज, एक का वो पहिया उतर गया कल, माशाल्लाह आपने खुशखबरी सुनाई थी। वो एक पहिए का बगैर ही लगा फिर रहा था। वो इसी तरह लगे फिर रहे हैं सारे के सारे। तो वारदातें हमारे यहाँ रूटीन। मैं नहीं चाहता कि आप सियासत की गलाजत में घुसो, लेकिन इस तरह की बातें भी अवॉइड कर दिया करो, क्योंकि हम बेहिस्से लोग हैं। ये कुछ भी नहीं है, इधर से सुन लिया, इधर से निकाल दिया, खत्म हो गई बात। ना ऊपर किसी को बुखार चढ़ेगा, ना नीचे किसी को एहसास होना है, खत्म हो गई बात। वीट स्कैंडल किधर गया? इस तरह के बथेरे हैं यार, रोज यही कुछ होता है। कोई इकोनॉमिक सी बात किया करें। ये जो जिंदगी में देखो, बात सुनो, मकबूलियत किसको अच्छी नहीं लगती, लेकिन जिंदगी में सबसे घटिया इंसान वो होते हैं जो कहते हैं कि मुझे फलां चीज चाहिए एट एवरी कॉस्ट। नो, हर चीज की एक जायज कीमत है, वो दो। उससे अगर तुमने आगे जाना है तो फिर तुम जो चाहो अचीव कर लो, लेकिन तुम रहोगे घटिया के घटिया है। इस तरह का एक तो ये गंद, ये रोज का है, हमारे नसीबों में लिखी गई है, वो रोज की है। इसलिए इस तरह की चीजों को प्लीज कोशिश करो कि अवॉइड करो। इसमें कुछ भी नहीं रखा। आगे ठीक है साहब, एक इंटरेस्टिंग चीज दिखाते हैं आपको। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में फैसल मस्जिद में अफ्तारी के मनाजिर आपको दिखाते हैं। थैंक यू वेरी मच। बड़ा खूबसूरत मंजर था, बहुत बाइज्जत। एक ही अफ्तारी और एक वहाँ एक ऐसी कब्र है फैसल मस्जिद में जिसमें मुर्दा मौजूद नहीं है। इन दोनों चीजों को जरा ना ब्लेंड करो, फिर आपको अपना और मेरा तारुफ हो जाए। यही हमारी असल औकात है। देखो, इस खित्ते में भूख सदियों से ठहरी हुई है, ये याद रखना। ये जो हम कहते हैं ना, हम ये थे तो वो थे, बिल्कुल बोगस। अगर पाकिस्तान में मकामी हुक्मरानों के होते हुए पाकिस्तान का ये हाल है, तो सोचो जब ये गजनवी या गौरी होंगे, सूरी होंगे। बात सुनो, एक्सेप्शंस हैं इनमें 2-4, उनकी मैं तारीफ भी बहुत करता हूं।
तो भूख रंग वो मुकद्दर था, जो कोई भी यहां रहता था। देखो अब प्रैक्टिकली जो मर्जी मतलब बैं बैं करते रहो, आप जो मर्जी करते रहो, ये लोग अगर भूख का बंदोबस्त नहीं कर सकते तो बढ़ती हुई आबादी का बंदोबस्त तो कर सकते हैं, तो वो भी नहीं करते। सिलसिला हम शुरू कहां से हुए थे? पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। ठीक, ये अधूरा नहीं है, इसका दूसरा हिस्सा फौरन बंदे के ज़हन में आता है, वो तो एक स्लोगन था। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। अब निकला क्या? पाकिस्तान का मतलब क्या? बेरोजगारी और फाका। ये अच्छा, और दूसरी बात जो इससे भी ज्यादा भयानक है कि आप फिर अपने तौर पे चला के देखना, ये कोई मफलूकुल हाल लोग नहीं हैं। उनके हाल हुलिये ठीक लगते हैं, लेकिन सदियों की भूख है जो आज तक जारी है। सलातीने दिल्ली गए, मुगल आए, गोरे आए, फलाना हुआ, टमकाना हुआ, भूख नहीं गई यहां से, ये इनकी रूहों में घुस गई। ये तो पता नहीं फैसल मस्जिद में क्या किसी ने की अफ्तारी होगी। मैं बाज़ औक़ात 7 स्टार किस्म के ना, पिछले दिनों शादियों का रौला था, मेरी बहुत मजबूरी थी, शादियों पे मुझे जाना पड़ा बहरहाल, और ख़ास तौर पे अगर किसी के बेटी का हो तो मैं फिर ज़रूर जाता हूँ, चाहे मेरा ताल्लुक लंबा चौड़ा ना भी हो, मैं चला जाता हूँ। वहाँ भी यही कुछ मुतमव्वल लोग, ये तो मैं हुलियों से अंदाजा लगाया ना मैंने कि ये साफ सुथरे खाते पीते लोग होंगे, या कम से कम भूखे नंगे नहीं होंगे, मफलूकुल हाल नहीं होंगे। लेकिन जब वो साढ़े इधर है चलता एक्सप्रेशन है कि जी वो खाना खुल गया है तो जानवर खुल गए, मतलब उसका ये खत्म हो गई बात। कोई तालीम, कोई तरबियत, कोई रख रखाव, कुछ भी। चलो बिल्कुल ठीक है हसन साहब, आगे चलते हैं। अदाकार और मेज़बान नुमान एजाज का कहना है कि लोग रोज़ा तो रख लेते हैं मगर गुस्से पर काबू नहीं रख पाते। वर्किंग आवर्स में नमाज के लिए जाते हैं और इबादत का गलत इस्तेमाल करते हैं। दफ्तरी काम से बचने के लिए तमाम वक्त मस्जिद में गुजार कर इबादत का मकसद ही खत्म कर बैठते हैं। देखो बात सुनो, हमारे यहाँ ना प्रीचिंग बहुत ही अजीब व गरीब तरह की तबलीगें, किस्से, कहानियां सुनाते हैं। असल बात, मैंने सच्ची बात है आज तक किसी के मुंह से नहीं सुनी। हमारी हर इबादत जो है, हमें जो समझाया, पढ़ाया, सिखाया गया है वो ये है कि ये जन्नत के दरवाजे की कुंजी है, ये तरबियत गाह है। नमाज, रोजा, हज, ज़कात, इनके पीछे विजडम है। इनको, इनकी रूह को नहीं हम समझते, उसके मुताबिक प्रैक्टिस करें, हम जिल्लत के इस ना दलदल से निकल आए। याद रखो, जो बंदा जो कुछ कर रहा होता है उसके ज़हन में बैक ऑफ द माइंड सिर्फ एक चीज होती है। दरख्त भी लगाए तो उसके ज़हन में एक चीज होती है, सदका जारी है, सवाब मिलेगा। वो भाई सवाब भी ठीक हो गया, वो तुम्हारी जिंदगियों के लिए है, ये सारे का सारा पैकेज। बाद अज मर्ग नहीं, तुम तो जिंदा मरे हुए हो। बंदा खून के आंसू रोता है जब ऑटोमन्स के बारे में पढ़ता है, फलां कि ये जो चंद कोई अच्छी मिसालें हैं हमारे यहां, तो कुछ भी नहीं। ये मौत के बाद के लिए नहीं, तुम्हारी इबादत, खुदा करे को मुबल्लिग तुम्हें यह समझाए, उसका सारा फोकस इसी पे हो। ये जमीन पे जन्नत बनाने के लिए ये बातें जो हैं, हुराते गुलमान बात दी गल है, वो इसका बोनस हो सकता है, असल में रूह नहीं है। ये जो नुमान एजाज या जो भी हैं साहब, उन्होंने जो कहा है बात तो बड़ी ठीक है, लेकिन ये बात बहुत भयानक है, बहुत तफसीली है। उसकी वजह है कि बेसिकली रूह क्या है रोजे की? सेल्फ कंट्रोल, खुद पे काबू रखना, अदब आदाब, तहम्मुल, जब्त, बुर्दबारी, सब्र, ये सारी रूहें हैं। एक रोजे की इतनी रूहें हैं। डिसिप्लिन, आपने खास वक्त पे उठना है,
फ्रिज आपका भरा हुआ है, बेशक आप भूखे और प्यासे हैं, सुभान अल्लाह। ये काश कोई इस मुल्क में वो ऐसे को 4 मौलवी हजरात हों जो लोगों को कुछ ना करें, खुदा का वास्ता कुछ ना करो, ये मसले मसाइल बयान करना बंद कर दो। आम आदमी की जिंदगी का इससे कोई लेना देना नहीं। ये किसी बच्ची ने नेल पेंट लगाई है, उसका वजू खुला कह रहा भाई खुदा का खौफ करो, ये नहीं है। इनकी रूह के बारे में बताओ। इबादत जो हमारी हैं उनका बोनस तो है जन्नत, लेकिन नस्ल कमाई इसी को, या तुमने ठोकरें खानी है, जलील होना है, रुस्वा होना है, तुम्हारे अंदर जमीन और आसमान के फासले होने हैं, तुम्हारे अंदर तबकात होने हैं, तुम्हारे अंदर ना यूनिटी, ना फेथ, ना डिसिप्लिन, ना कोई इज्जत, ना कोई वकार। अभी आपने कहा है ना कि उसने माफी मांग ली, तो माफी तुसी चल दिया फिर दिया माफियां। IMF क्या है? ये IMF क्या है? ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का एक छोटा सा टूल है, नहीं समझ आए? जन्नत लभदे रहो, जिंदगी जहन्नम। और तुम्हें जहन्नम में मेरे जैसे को जहन्नम की क्या जरूरत है? मैं तो जहन्नम में रह रहा हूं। देखो बात सुनो, आप अगर खुद कंफर्टेबल भी हो और उसके इर्द गिर्द, तो बंदा कहता है क्या फायदा, क्या फायदा? ऐसी जिंदगी में कोई सुकून, कोई शांति, कोई सुख हो सकता है? इर्द गिर्द जब आप देखो को बुरा हाल, मक्के दिहाड़े, यार खुदा का खौफ करो। ये रोजे को उसने ठीक कहा है, गुस्से पे काबू नहीं, किसी भी चीज पे काबू नहीं है। आप मुझे बताओ, दहशतगर्दी से लेके बेरोजगारी तक, जहालत से लेके जराइम तक, वो किसी चीज पे काबू है? एक काम नहीं कर सके ये 70-77 साल में। ओए क्या वो लोगों को सड़कों पे चलना ही सिखा दो। सड़कें सहेलियां होती हैं, रास्ते दोस्त होते हैं। इन्हीं के अदब अदाब अगर तुम सीख लो तो तुम्हारी जिंदगी में तब्दीली आएगी, लेकिन ये किसी डंगर की समझ में नहीं आएगा। डंगरों की दुनिया और है। वो जो क्या कहा था इकबाल ने, करगस का जहां और है, शाही का जहां और। सोचें इस तरह की। ठीक है हसन साहब, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, देखते रहिए ब्लैक एंड व्हाइट। वेलकम बैक। हसन साहब, अगला सवाल एक सच्ची कहानी पर मबनी है। ये कहानी बुनियादी तरीन ज़रूरतों के लिए तरसने वाली सल्तनत मुगलिया की वारिसा सुल्ताना बेगम की है। बहादुर शाह जफ़र की पड़पोती सुल्ताना शाह जफ़र अजीमुशान महल की बजाय कोलकाता की तंगो तारीख गली में गुमनामी और मुफलिसी की ज़िंदगी बसर करने पर मजबूर है और हुकूमत उसे 6,000 रुपये माहाना पेंशन देती है। देखो एक मिसरा है घिसा पिटा सा, बहुत आम सा, मिटे नामियों के निशान कैसे कैसे। आले तैमूर किधर है आज? ऑटोमन्स, जब भी मैं टर्की गया हूँ मैंने बहुत कोशिश किया है कि सल्तनत उस्मानिया के उस ख़ानदान में से किसी को, बूढ़े को, बच्चे को, औरत को मैं मिल लूँ, उसकी शक्ल देख लूँ। ख़त्म, मुग़ल भी ख़त्म। अच्छा, और हमारी बदकिस्मती देखो, हमारे यहाँ तो ये तो है मिटे नामियों के निशान कैसे कैसे। हमारे यहाँ तो नामी भी 2 नंबर है। तो ये, और दूसरी बात यह है कि रब्बुल आलमीन का तो कहना है, उनका फरमान है भाई, उसका क्या दिनों को फेरता रहता है। ये सुपर पावर जो है, ये देखते हैं ये कितनी देर ये चलती है और इसके बाद जो आती है वो कितनी देर चलती है। वरना दुनिया में आज भी नमरूदों, फिरौनों, शद्दादों की हुकूमत होती, उनके नामो निशान मिट गए। किस का नहीं मिटा? ये जो हमारे फिर रहे हैं, फायदा है। एक बात मैं आपको बताऊं, जो बंदा कुछ ही अकल रखता होगा ना, जिसके दिमाग में भूसा डंगर, उसको अच्छा शऊर नहीं होता। वो समझता है कि एनजी होना, 10 नस्लों बाद भी एनजी होना। लुट मार करके अपना मुल्क लूट लिया, फलाना कर लिया, बच्चे सेटल कर दिए, और चाहे माजूर ही हों। चूंकि जब बहुत ज्यादा पैसा आ जाए तो फिर माजूर भी बैठा बैठा कहता है कि ये प्रॉपर्टी खरीद लो है बेच लो, खरीद लो है बेच लो, बस खत्म। मनी बिगेट्स मनी वाली बात।
ایسے لوگوں پہ صادق آتی ہے، لیکن ایسا ہوتا نہیں. دھنک کے زمانے میں بات کر رہا ہوں 70s کی، ہم ہر مہینے ماہنامہ دھنک پاکستان کا مقبول ترین میگزین تھا، اس کے چیف ایڈیٹر تھے سربر سکھیرا صاحب. ہم ہر سال دنیا کے جو دولت مند لوگ ہوتے تھے یا اس طرح ان کی چھاپا کرتے تھے، وہ کون ہے فلاں ہے. ایک زمانے میں جیکلن کینیڈی، تو کینیڈی کی وائف تھی، وہ کینیڈی کے مرڈر کے بعد اس نے شادی کر لی، اوناسس یا پتہ نہیں کیا، وہ دولت مند. اچھا اس طرح چھاپتے تھے. آج میں کبھی کبھی سوچتا ہوں جب میں ان کے نام پڑھتا ہوں، آج کل کے جو عمراء ہیں دنیا کے، ایک نام بھی نہیں ہے ان میں سے. وہ بھی بڑے سیانے ہوں گے. کہانی اور ہے. چلو ہمارے یہاں تو نام بھی 2 نمبر کے ہیں، وہ تو جینون نامور لوگ تھے. انجام یہی ہونا ہوتا ہے. ہو گیا ختم. ایسا ہی حسن صاحب. اب مغلوں سے نکل کر اپنے حالات کی طرف آتے ہیں. میو ہسپتال میں انجیکشن کی ریئیکشن سے مریضوں کی اموات کے معاملے پر ہمارے حالات بھی ویسے ہی ہیں. ایک منٹ مغلوں سے نکل کے اپنی طرف آتے ہیں. بھئی ابھی تو بہادر شاہ ظفر کی پڑ پوتی کا سنا ہے، تو ہمارے اور ان کے حالات تو ملتے جلتے ہیں. اب ماضی کی بات اور ہے. اچھا آگے چلو. ٹھیک ہے حسن صاحب. میو ہسپتال میں انجیکشن کی ریئیکشن سے مریضوں کی اموات کے معاملے پر 3 نرسوں کے خلاف کارروائی پر پورے ہسپتال کی نرسوں نے احتجاج کرتے مطالبہ کیا کہ ہمارے خلاف کارروائی کرنے کی بجائے انجیکشن ریئیکشن کی تحقیقات جوڈیشل کمیشن سے کروائی جائے. جو کچھ ہو رہا ہے یہ ہماری روایات، ہماری بے شرمی، بے حیائی، ڈٹائی اور ہمارے کلچر کے بالکل مطابق ہے. نرس تو بیچاری مطلب ایک کمزور ترین طبقے کو ریپرزینٹ کرتی ہے، تو اس کو بلی کا بکرا بنا دیں گے. باقی جو بگیاڑ ہیں، جو سانڈ ہیں، جو ڈائناسورز ہیں، وہ نکل جائیں گے. یہ کون سی نئی بات؟ مطلب وہ جو گاٹے ہیں گردنوں کے لیے، کمزور گردنوں کے لیے پھندے ہیں یہاں بہت. گاٹوں کے لیے یہاں کوئی پھندا ابھی تک نہیں آیا، اور وہ آئے گا بھی نہیں. چونکہ ہم ترک نہیں ہیں کہ ہمارے اندر کو مصطفیٰ کمال آ جائے اور فلانا ہو جائے. کخ بھی نہیں. یہی کچھ ہے. جی بالکل صحیح ہے صاحب. اگلی خبر. محکمہ داخلہ پنجاب نے کم سن بچوں کے ساتھ بدسلوکی کے واقعات کی روک تھام کے لیے گڈ ٹچ بیڈ ٹچ سے متعلق آگاہی بچوں کے نصاب میں شامل کرنے کی سفارش کی ہے. اس سلسلے میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے نام جاری مراسلے میں محکمہ داخلہ نے باور کرایا کہ بچوں کو ذاتی حفاظت کے بارے میں تعلیم دینا وقت کی اہم ضرورت ہے. یہ بڑی نازک بات ہے، اور یہ پنگا میرا خیال لیا ہوگا نور الامین مینگل نے، چونکہ اسی طرح کریٹیو کنسٹرکٹیو سوچ، آؤٹ آف باکس تھنکنگ ہماری بیوروکریسی میں بھی نہیں ہے. بہت خال خال لوگ ہیں. سیکٹری داخلہ میرا خیال نور الامین مینگل ہی ہیں. اچھا ہم چونکہ نیم خاندہ نیم پاگل سائن ٹائپ لوگ ہیں. اب پتہ نہیں یہ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، جبکہ یہ زندگی کی بنیادی ترین حقیقت ہے. یعنی ایک فرمان ہے، سبحان اللہ، اتنی وزڈم 1500 سال پہلے. بیوہ کی شادی جلدی کرو. اچھا یہ اس پہ کبھی غور کرنا، کیا خوبصورت بات ہے. اچھا ہمارے ہاں آؤٹ آف باکس تھنکنگ کا چونکہ کہت ہے، اس سے جو کمپلیکیشنز پیدا ہوتی ہیں، اس سے جو مسائل پیدا ہوتے ہیں وہ اتنے زیادہ ہیں اور اس قسم کے ہیں کہ میں ڈسکس نہیں کر سکتا، بیکاز دس از ناٹ دا رائٹ فورم. اچھا انہی رویوں نے ہمیں رسوا کر دیا. مومن کی ایک پہچان یہ ہے مریم کہ وہ جس عہد میں زندہ ہوتا ہے اس کے تقاضوں کو سمجھتا اور ایڈریس کرتا ہے. سبحان اللہ. اب میں کہوں، ہم یہ تو کہتے ہیں کھجور کھانا سنت ہے، طائف کے پتھر کھانا سنت نہیں. انجام اور نتیجہ سامنے ہے. پورے عالم اسلام کو ری وزٹ کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے صاحب، پروگرام میں شامل کریں گے ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ویلکم بیک. حسن صاحب، اخباری رپورٹ کے مطابق ملک بھر کے شہروں اور دیہات میں پینے کے صاف پانی کے نام پر فروخت ہونے والے منرل واٹر کے 27 برانڈ غیر معیاری. بعض برانڈز میں سوڈیم، ارسینک اور پوٹیشیم مقرر مقدار سے زیادہ پائی گئی، جبکہ بعض برانڈ کا پانی جراثیمی طور پر آلودہ پایا گیا. کینسر، بلڈ پریشر، دل اور گردوں کی بیماریاں لاحق ہونے کا خدشہ ہے. متعلقہ ادارے خاموش تماشائی کیوں بنے ہوئے ہیں؟
متعلقہ ادارے کیا؟ جو غیر متعلقہ ہیں وہ اپنے معاملات میں بے خبر ہیں اور خاموش ہیں. یہ کیا بات کر دی آپ نے؟ اور دوسری بات یہ ہے کینسر، بلڈ پریشر، دل، گردے وغیرہ یہ وہ کیا کرنے ہیں؟ 25 کروڑ تھوڑے ہو؟ بےہودہ قسم کے حادثات میں، انکاؤنٹر، فلانے ٹمکانے میں مر جاتے ہیں، وہ ختم ہو گئی بات. ہم قوم شوم والا کھاتا کوئی نہیں ہے، ہم ہیں آئی ڈی کارڈ نمبرز. اور ایک بات جو آپ نے کی ہے اس کی میں تصحیح کر دوں. ہمارے ہاں نیم خواندہ ناخواندہ احمق لوگ جس کو کہتے ہیں نا منرل واٹر، یہ منرل واٹر نہیں ہے بابا. یہ جتنی بھی برانڈ برونڈ پھرتے ہیں یہ بیسیکلی ہے پریمیم ڈرنکنگ واٹر، عام پانی سے صاف بہتر منرل واٹر. پیریے رہ جاؤ، جا کے ذرا قیمت دیکھو اس کی. بوتھا چکے کہہ دیں دے منرل واٹر. یہ منرل کہاں سے ہو گیا؟ منرل واٹر تو پیریئر ہے ایک برانڈ. جاؤ جا کے قیمت پتا کرو. وہ تو اس ملک کا میرا خیال ہے 5%. میں زیادہ بول گیا ہوں، وہ بھی نہیں افورڈ کر سکتا. یہ منرل جنرل نہیں ہے، پریمیم ڈرنکنگ واٹر، صاف ستھرا اچھا پانی. تو ہمارے ہاں تو دودھ نہیں ملتا بی بی، خالص میرے رونے اپنی قسم کے ہیں. میں یہ سوچ کے کڑتا رہتا ہوں کہ یہ جو کیمیکلز والا دودھ کھا کے جو نسلیں پروان چڑھ رہی ہیں، کل جب ان کی شادیاں ہوں گی کیا نکلے گا؟ وہ نسلیں کیسی ہوں گی؟ ہم تو پھر کو تھوڑے بہت کو بہتر نارمل بہتر حالات میں پلے بڑے، تو ہمارا حال دیکھ لو. وہ تو سارے دولے شاہ کے چوہے ہونے ہیں. یہ جو ہے نا کہ جی وہ گروتھ اس کی یہ ہے، نشو و نما ادھوری ہے، فلانا ہے ٹمکانا ہے. وہ سوچو یہ بدکار سا غلیظ سا ایک چپڑ کے ناتیے نے لکھا تھا کہ وہ حسن نثار کہتا کہ وہ صاف پانی دو دودھ نہ دو. تو میں نے کہا لعنت، مینٹالٹی ہے نا گندی. گندے غلیظ دودھ سے صاف پانی بہتر ہے، لیکن ہمیں تو وہ بھی نصیب نہیں. یہ واسا شاہ صاحب بھی کیا کرتا تھا. میں 2-3 سال سے نہیں سن رہا. آرسینک وغیرہ عام ہے، بتیرا ماتم کیا تھا، لیکن میں نے کہا لعنت بھیجو. متعلقہ ادارے خاموش تماشائی. دیکھو لا اینڈ آرڈر کا متعلقہ ادارے کون سے ہیں؟ وہ خاموش تماشائی نہیں ہے، ٹریفک پولیس ہے. ٹریفک ہے اس لیے جانے دو، چھوڑو. صحیح جی. نیکسٹ ٹاپک ہے صاحب. اخباری خبر کے مطابق خیر پور میں سابق وزیر اعلیٰ سندھ قائم علی شاہ کے زندہ بیٹے ڈاکٹر لیاقت علی شاہ کو سرکاری ریکارڈ میں مردہ قرار دے دیا گیا. عدالت نے سنگین غلطی کی تحقیقات کی ہدایت کرتے ہوئے متعلقہ افسران کے خلاف کارروائی کا بھی اندیا دیا ہے. اچھا اس کو سنگین غلطی نہ کرو یار، ہماری سنگین غلطیاں بہت ہیں، وہ تو گنے نہیں جا سکتی. سنگین غلطی نہیں ہو گئی، لیکن اس پہ بھی نا خبریت نام کی تو کوئی چیز نہیں. اس کی وجہ ہے کہ جس ملک میں مردے الیکشن میں 1-2 نہیں لاتعداد، سبحان اللہ، مردے ووٹ ڈالتے ہوں، وہاں ایک زندہ کو مردہ قرار دے دینے سے کون سی قیامت آ جائے گی؟ اچھا اور کمال میں آپ کو بتاؤں، یہ کسی عام آدمی کے ساتھ ہوا ہوتا اور وہ سابق وزیر اعلیٰ کا بیٹا نہ ہوتا، کسی کے کان پہ جو نہ رینگتی اور اس کو پیسے دینے پڑتے، حرام دینا پڑتا کہ یار میں زندہ ہوں بھائی جی ہے پڑھو 2000 4000 5000 تو میں تواڈے سامنے کھڑا ہے، میں زندہ ہے تے اپنی وہ کریکشن کر رہا ہوں. تو ختم ہو چکا ہے. قائم علی شاہ تھا اس لیے بس ٹھیک ہے، باقی روز کی بات. چلیں صحیح. نیکسٹ خبر. اخباری خبر کے مطابق وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے صوبائی محکمہ زکوٰۃ ختم کرنے کا اعلان کرتے ہوئے انکشاف کیا کہ سالانہ 30 کروڑ روپے تقسیم کرنے ہوتے ہیں اور محکمہ زکوٰۃ کے انتظامی اخراجات پر 1 ارب 60 کروڑ روپے خرچ ہو جاتے ہیں. صوبہ بلوچستان محکمہ زکوٰۃ کے پاس 80 گاڑیاں ہیں مگر 2 سال سے زکوٰۃ کی رقم تقسیم نہیں ہو پائی. سبحان اللہ. پہلی بات تو یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی صاحب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ محکمہ زکوٰۃ والا ڈرامہ ختم کیا. اور میں ڈے 1 سے یہ ڈرامہ تھا پاکستان کی تاریخ کا مکروہ ترین ڈرامہ ضیاء الحق، یہ اس کی واردات تھی. وہ ایسا نہیں ہوتا
یہاں لوگوں کو زکوٰۃ کا مطلب نہیں پتا. اپنے آپ سے پوچھو, پروگرام ختم ہو جاتا ہے پورے آفس میں, جاؤ زکوٰۃ کا مسئلہ. زکوٰۃ کا مطلب ہے نشو و نما, گروتھ. سمجھ آئی بات؟ جی. زکوٰۃ لگتا ہے کبھی خیرات بٹ رہی ہے. نو, اٹ مینس گروتھ, نشو و نما. اور یہ سودا ہے دل کا بیسکلی. اور تم ماما لگتا سی بینک میں کٹوتی. دیکھو, جب آدمی خاموشی سے تنہائی میں اگر کوئی کرے گی, اس کو ایک سکھ ملتا ہے, اس کو ایک سکون ملتا ہے, اس کی روح, اس کا دل و دماغ ہلکا فیل کرتا ہے. جب وہ 10 بسا اپنے ہاتھوں سے, اگر جس نے دینی ہے وہ تو دے گا, جس نے نہیں دینی وہ کیا کرے گا. خود وہ فرقوں کے حوالے سے وہ ڈیکلیریشن دے دیتے تھے بینک میں کہ جی میرا تو فلاں فرقے سے تعلق ہے, میں تو باجو بھی نہیں, یا پتہ نہیں کیا نہیں. اب بتاؤ, یہ ڈرامے ہیں. اور 30 کروڑ روپے تقسیم کرنے ہوتے ہیں اخراجات پہ 1 ارب 60 کروڑ. یہ پورے ملک کی کہانیاں ہیں. یہاں کے آدھے محکمے بند ہونے والے ہیں, ہونے والے نہیں ہیں, وہ بند ہو جانے چاہیے. اتنی ڈپلیکیشن اوور لیپنگ ہے جس کا حساب ہی کوئی نہیں. لیکن نہیں, بس ٹھیک ہے. جو اپنے ہاتھوں سے دینے میں جو بندے کو ایک سکون, سکھ, شانتی ملتی ہے, وہ بینک اکاؤنٹ سے کٹوتی, وہ تو ماما لگنا ہے. بالکل. اول خیش بات درویش. آپ کا ارد گرد, میں نے اپنی ٹیکس ریٹرن میں اپنے ٹیکس کنسلٹنٹ کو پوچھا, میں نے کہا یار یہ کیا بدماشی ہے, میرے ارد گرد ہے, بہت متمول لوگ ہیں, سب کچھ ہے, لیکن یہاں بیلدار ہیں, چوکیدار ہیں, مالی ہیں, گارڈز ہیں, فلانا ہے. وہ سفید پوش لوگ ہیں, وہ یوں ہاتھ بھی نہیں کرتے, وہ محنت کرتے ہیں, کام کرتے ہیں, دے آر انڈر پیڈ. اس نے مجھے نئی سائنس پڑھا دی کہ جی کوئی رجسٹرڈ ادارہ ہو تو فلانا, تو اس میں میں نے کہا میں ڈسکاؤنٹ پہ لعنت بھیجتا ہوں, میں اپنے ارد گرد دیکھتا ہوں. ٹھیک ہے. یہ اسی طرح کا ایک, یہ جال سازی پہ کھڑا ہے سارا کچھ. سب کو سب کچھ پتا ہے, کوئی عقل کی بات, کوئی نئی بات نہیں ہے, سب کو سب کچھ پتا ہے, لیکن وارداتی ہیں. اپنے پیروں میں کلہاڑی کون مارتا ہے بھائی. چلے, بہت اچھا کیا انہوں نے. یہ جو بگتی صاحب آپ نے بتایا, سرفراز بگتی, ہاں جی, ایکسلنٹ. ٹھیک ہے. بند کرو یہاں بھی یہ کام, یہاں پتا کرو کیا ہوتا ہے. پروگرام کا لاسٹ منٹ ہے, آج کا شعر اور اس کی کہانی سنا دیں. ہائے, کہانی اس کی یہ ہے کہ میں اس وقت 30 کے لگ بھگ تھا. وہ 1-2 سال چھوٹا, 2 سال بڑا. شعر سنو. بوڑھی سوچیں میرے چہرے سے چپک کر رہ گئیں, بوڑھی سوچیں میرے چہرے سے چپک کر رہ گئیں, میں جوان عمری میں ہی صدیوں پرانا ہو گیا. واہ, بہت خوب, زبردست. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اسی نوٹ پر اپنے ویور سے اجازت چاہیں گے. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویک. اللہ حافظ.